यहाँ पे जो रिहायशी मकामी जो रहते हैं इन लोग के खिलाफ यानी कि कोई अमल दायर हुआ है नहीं हुआ है घर के हवाले से, तो यहाँ पे अभी तक कोई अमल दायर नहीं हुआ है। किसी को घर जो है ना बदले में नहीं दिए कि ये लोग छोटे से जो है ना रिहाइश कर सकें। अगर हमारे यहाँ सहूलतें होती तो ये आज जो है ना दिन हमें नहीं देखना पड़ता। मलबे तले दबे अफराद के लवाहिकीन की मदद के लिए चीखो पुकार, धाड़े मार मार कर रोते रहे। मखदूश इमारत में हादसे के वक्त 12 खानदान रिहाइश पजीर थे। 5 मंजिला इमारत के हर फ्लोर पर 3 पोर्शन थे। अहले इलाका के मुताबिक 50 साल पुरानी इमारत की हालत बहुत ही खस्ता थी। मुतासरा अफराद कहते हैं रात कहाँ और कैसे बसर करेंगे। सिंध हुकूमत का लियारी में इमारत गिरने पर सख्त एक्शन। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर और बिल्डिंग इंस्पेक्टर मुअत्तल। महकमा बल्दियात ने वाक़े की तहकीकात के लिए आला सतह की कमेटी कायम कर दी। तहकीकाती कमेटी 3 रोज़ में गफलत बरतने वाले अफसरों की निशानदही करेगी। मकीनों को 2 साल पहले इमारत खाली करने का कह दिया था। डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी इसाक खोड़ू की वजाहत 365 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि कराची में 550 से ज़ायद खस्ता हाल इमारतें मौजूद हैं। इन इमारतों से मुतालिक अखबारात में इश्तेहारात भी दिए जाते हैं। नोटिस के बावजूद मकीन मखदूश इमारतें खाली नहीं करते हैं। सदर और वज़ीर आज़म की रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ करने की हिदायत। अहल खाना से दिली ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार। जख्मियों की जल्द सेहत याबी की दुआ। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा हादसे की वजूहात का फौरी तयन किया जाए। मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात से बचाव के लिए मौसर इक़दामात ज़रूरी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा ज़ख्मी होने वालों को हर मुमकिन तिबी सहूलियात फराहम की जाएँ। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं जाँ बाक अफराद के अहल खाना से दिली ताज़ियत करता हूँ। सानहे में ज़ख्मियों की जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ। यकीन दिलाता हूँ कि सिंध हुकूमत हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी गैर कानूनी तामीरात की जिम्मेदार है। अपोजिशन लीडर सिंध अली खुर्शीदी कहते हैं ज़ेर इंतज़ामिया और बिल्डिंग कंट्रोल का महकमा लोगों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम हो चुका है। ऑफिसर भारी रकूम लेकर गैर कानूनी तामीरात में सहूलत कारी करते हैं। मखदूश इमारतों को फौरी खाली करवा कर लोगों को मुनासिब मुतबादल दिया जाए। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर का मुतासरा अफराद को मुतबादल जगह देने का मुतालबा। कहा गुज़िश्ता 5 साल में बगैर मंजूरी के 1 लाख इमारतें बनाई गई हैं। अलमिया यह है कि 60 गज की जगह पर 5 मंजिला इमारत बन जाती है। कराची का इलाका लियारी मखदूश इमारतों के हादसात में सर फहरिस्त है। 5 बरसों में इमारतें मुनहदिम होने के 4 बड़े वाक़यात रूनमा हो चुके। 55 अफराद जाँ बहक, दर्जनों जख्मी हुए। 2020 में सबसे ज़्यादा इमारतें मुनहदिम होने के 3 वाक़यात रिपोर्ट हुए। मार्च 2020 में 1 मंजिला इमारत गिरने से 2 अफराद दम तोड़ गए। जून में 5 मंजिला इमारत ज़मीन बोस होने से 22 अफराद लुक़्मा अजल बन गए। जून ही में खुदादाद मार्केट में 5 मंजिला इमारत गिरी। हादसे में 25 अफराद जाँ बहक हुए। वज़ीर-ए-आज़म की सिंतास मुआहदे पर भारत को फिर वार्निंग। अज़रबैजान में खिताब के दौरान कहा भारत का पानी को हथियार बनाना खतरनाक, पानी रोका तो ये जंग की मुतरादिफ होगा। भारत को इस खतरनाक रास्ते पर चलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। आलमी सालसी अदालत ने फैसले में भारतीय इक़दामात को मुस्तरद किया। पानी पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम के लिए लाइफ लाइन है। पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने गैर जिम्मेदारी का मुज़ाहरा किया है। अवाज पाकिस्तान ने पेशावराना महारत के साथ इश्तियाल अंगेज़ी का जवाब दिया। पाकिस्तान ईरान के खिलाफ इसराइली जारियत की शदीद मजम्मत करता है। इसराइल के हाथों गजा को तबाही का सामना है। कहत साली की सूरत हाल के बावजूद इमदादी कारकुनान पर हमले भी जारी हैं। मज़ीद कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा 10 ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान और अज़रबैजान के दरमियान सरमायाकारी में बड़ी पेशरफ्त। अज़रबैजान की पाकिस्तान में $2 अरब सरमायाकारी के मुआहदे पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म और अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलियूफ में भी मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुस्तक़बिल में सरमायाकारी को कई गुना बढ़ाया जाएगा। पाकिस्तान में सरमायाकारी पर सदर इल्हाम अलियूफ के मशहूर हैं। वज़ीर-ए-आज़म की तुर्किया के सदर रजब तय्यब एर्दोगान से बैठक। 2 तरफ़ा ताल्लुक़ात और इलाकाई सूरत हाल पर तबादले ख्याल।
وزیر اعظم اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی بھی ملاقات، پاک ایران تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعظم کا ایران کی عوام اور حکومت کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا عزم۔ وزیر اعظم 2 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ۔ جنگی رویہ بھارت اور پاکستان دونوں کے مفاد میں نہیں ہے، بلاول بھٹو کا مشورہ۔ الجزیرہ کو انٹرویو میں کہا، بھارت دہشت گردی کے ہر واقعے پر جنگ کو معمول بنانا چاہتا ہے۔ 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کا خطرہ پہلے سے زیادہ ہو چکا ہے۔ بھارت کا پاکستان مخالف نظریہ ہمارے اور بھارتی عوام دونوں کے لیے خطرناک ہے۔ موجودہ نسل کو ماضی کی غلطیوں کی سزا نہیں دے سکتے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کے ثبوت عالمی برادری اور اپنے لوگوں کو بھی نہیں دکھائے ہیں۔ بھارت میں انسانی حقوق کی پامالیوں پر خاموش نہیں رہ سکتے۔ بھارتی ڈیپٹی آرمی چیف کا پاکستان کے ہاتھوں شکست کا اعتراف۔ لیفٹیننٹ جنرل راہل سنگھ نے کہا، پاکستان کی صلاحیتوں نے بھارتی فوج کو حیران کر دیا۔ پاک فضائیہ کی الیکٹرانک جنگی صلاحیتیں بے مثال تھیں۔ ہمارے سامنے سرحد ایک مگر دشمن 3 تھے۔ پاک فوج کے الفتح راکٹ سسٹم نے بھارتی ایئر بیسز کو نقصان پہنچایا۔ ہمیں وقت پر اہم جنگی سامان نہیں ملا۔ پاک افغان سرحد پر دراندازی کی ایک اور کوشش، 30 بھارتی سپانسرڈ خوارج ہلاک۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کی مؤثر کارروائی۔ ISPR کے مطابق فورسز نے پاک افغان بارڈر پر حسن کھیل کے علاقے میں دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی۔ ہلاک خوارج کے قبضے سے ہتھیار، گولیاں اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ سیکیورٹی فورسز ہر فتنے پر قابو پانے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد سینٹ انتخابات کا شیڈول آ گیا۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ کی 11 نشستوں پر الیکشن 21 جولائی کو ہوں گے۔ 7 جنرل، 2 خواتین، 2 ٹیکنوکریٹ نشستوں پر انتخابات۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پولنگ 21 جولائی کو خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہوگی۔ ثانیہ نشتر کی سینٹ سے خالی کردہ نشست پر انتخابات کے لیے الیکشن شیڈول جاری۔ کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی تاریخ 10 اور 11 جولائی ہوگی۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 16 جولائی اور پولنگ 31 جولائی کو شیڈول۔ ساجد میر کی سینٹ سے خالی نشست پر الیکشن شیڈول کا اجرا۔ ریٹرننگ آفیسر نظر ثانی شدہ فہرست 15 جولائی کو جاری کرے گا۔ کاغذات نامزدگی 16 جولائی تک واپس لیے جا سکیں گے۔ پولنگ 21 جولائی کو پنجاب اسمبلی میں ہوگی۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ ملک بھر میں 9 محرم کے جلوس نکالے جائیں گے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رفقا کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ نواز رسول کی یاد میں عزادار نوحہ خوانی و سینہ کوبی کریں گے۔ کراچی میں آج شام سے موبائل سگنلز بند رکھنے کا فیصلہ، ڈبل سواری پر پابندی۔ پشاور میں بھی آج اور کل موبائل سروس بند ہوگی۔ ملک بھر میں 8 محرم الحرام کے جلوس نکالے جائیں گے۔ کراچی، لاہور اور اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں مجالس شرکا کی سیکیورٹی کے لیے پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ وادی نیلم میں کار کھائی میں جا گری، 5 خواتین سمیت 6 افراد جاں بحق، 1 بچہ لاپتہ۔ تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ پولیس کے مطابق کار میں بچے سمیت 7 افراد سوار تھے۔ جاں بحق ہونے والے تمام افراد کا تعلق مظفر آباد سے ہے۔ 5 جولائی 1977 جب جمہوری حکومت کا تختہ الٹا گیا، ذوالفقار علی بھٹو کی منتخب حکومت کو گھر بھیجا گیا۔ ضیاء الحق نے ملک میں مارشل لاء کا اعلان کیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ قوم کو 11 برس طویل آمریت کا سامنا کرنا پڑا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں 5 جولائی پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ ایک غیر آئینی اقدام کے ذریعے ملک کی پہلی منتخب عوامی حکومت کو برطرف کیا گیا تھا۔